मुल्क में बड़े ब्रेकडाउन के बाद बिजली बहाल। लाहौर, फैसलाबाद, मुल्तान समेत पंजाब के बड़े शहरों में बिजली आ गई। कराची समेत सिंध में मरहलावार बिजली की तरसील जारी। वज़ीर तवानाई उमर अयूब का कहना है कि लोड के तनासुब से तमाम फीडर्स को आहिस्ता आहिस्ता बिजली की फराहमी शुरू कर दी। जल्द पूरे मुल्क में सप्लाई मुकम्मल हो जाएगी। ब्रेकडाउन की तहकीकात के लिए आला सतह की कमेटी भी बना दी। 15 घंटे गुजर गए। खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के ज़्यादातर इलाके ताहाल बिजली से महरूम। डेरा इस्माइल खान, बन्नू, टांक, शिमाली और जनूबी वजीरिस्तान में बिजली ताहाल बंद। योग, कल्लात, नसीराबाद डिवीजन में भी बिजली बहाल न हो सकी। उधर ब्रेकडाउन के बायस कराची को पानी फराहम करने वाली वाटर बोर्ड कैनाल ओवरफ्लो, पानी घारों और मुल्हिका इलाकों में दाखिल। माजी की हुकूमतों में जनरेशन पे ज़्यादा तवज्जो दी गई। बदकिस्मती से जनरेशन प्लांट्स तो बहुत बन गए। हमारा कोई 36,000 से ज़्यादा मेगावाट्स की हमारी बिजली की पैदावार है, लेकिन उस बिजली को उठाने के लिए हमारे पास वो जो तरसील है वो उसके मुताबिकत नहीं रखती। मासी में सिर्फ बिजली की पैदावार पर काम हुआ, डिस्ट्रीब्यूशन और तरसील पीछे रह गए। तरसील का निज़ाम घरों तक बिजली पहुंचाने की मुकम्मल सलाहियत नहीं रखता। वज़ीर इत्तलात शिबली फराज की गुफ्तगू। मज़ीद बोले, बिजली का सेक्टर मुल्क के लिए रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है। हमारी हुकूमत तरसीली निज़ाम पर ख़ास तवज्जो दे रही है। पाकिस्तान की तारीख में पहली बार पूरा मुल्क 12 घंटे से ज़ायद अंधेरे में डूबा रहा। डॉलर, मईशत, रोजगार, कारोबार, खुराक समेत हर चीज़ का ब्रेक डाउन हो रहा है। तर्जुमान नून लीग मरियम औरंगजेब का बिजली ब्रेक डाउन पर रद्द अमल। वज़ीर इत्तलात सिंध नासिर हुसैन शाह ने पावर ब्लैकआउट को हुक्मरानों की एक और नाअहली करार दे दिया। अफसोस है, ऑपोजिशन ने टेक्निकल फॉल्ट पर भी सियासत की कोशिश की। गैर जिम्मेदाराना रवैया तर्क करना होगा। आइंदा ऐसे हादसात की रोकथाम के लिए लाहेअमल तय किया जाएगा। फिरदौस आशिक अवान की मीडिया से गुफ्तगू। पीडीएम में हिम्मत है तो रावलपिंडी की तरफ आकर दिखाए। वजीर आजम चोरों और डाकुओं का एहतसाब जारी रखेंगे और मुल्क के खिलाफ तमाम साजिशें नाकाम होंगी। वजीर दाखिला शेख रशीद का इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब। नून लीग को सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचाने की जिम्मेदार मरियम नवाज को करार दे दिया। छह माह की मुद्दत में रिकॉर्ड टैक्स वसूली। वज़ीर आज़म इमरान खान का टैक्स दहिंदगान को खिराज तहसीन। निज़ाम में टैक्स दहिंदगान की पजीराई के लिए इक़दामात करने की हिदायत भी कर दी। 6 माह में टैक्स वसूली 2205 अरब रुपए से तजावुज़ कर चुकी। टैक्स वसूली के निज़ाम को तेज़ी के साथ खुदकार बनाया जा रहा है। इससे करप्शन का खात्मा होगा। टैक्स इस्लाहात पर जायज़ा इजलास में वज़ीर आज़म को ब्रीफिंग। वज़ीर आज़म इमरान खान का कराची के लिए तोहफा 50 फायर टेंडर्स और 5 बाउजर्स मकामी हुकूमत के हवाले। फायर टेंडर्स जदीद वाटर एंड फॉर्म मॉनिटरिंग सिस्टम से लेस और पानी के टैंक की गुंजाइश 8000 लीटर है। गवर्नर इमरान इस्माइल, वफाकी वज़रा असद उमर, अली जैदी और अमीनुल हक ने मीडिया गुफ्तगू की। कराची को हुकूक मिलने का आगाज़ हो गया। जुलाई अगस्त तक ग्रीन लाइन ट्रांसपोर्ट सिस्टम भी फाल हो जाएगा। पाकिस्तान में इंसाफ का निज़ाम खारजी अवामिल या असरात से पाक है। अमरीकी महकमा खारजा के ज़की रहमान लखवी की सज़ा पर गुमराह कुन बयान पर दफ्तर खारजा का रद्द-ए-अमल। मज़ीद कहा, अमरीकी महकमा खारजा अपने खदशात को भारत की रियासती दहशतगर्दी पर मरकूज करे, जहाँ रियासती दहशतगर्दी की माली मुआवनत, मनसूबाबंदी, तरबियत और फैलाव के नाकाबिले तरदीद शवाहिद अमरीका को फराहम कर चुके।
اقوام متحدہ سلامتی کونسل میں بھارت کو تاریخی سفارتی ہزیمت اور ناکامی کا سامنا، اقوام متحدہ کے ذیلی اداروں کی سربراہی کا خواب چکنا چور، بھارت کو القاعدہ، داعش پر پابندیوں اور تباہ کن ہتھیاروں کے عدم پھیلاؤ کی کمیٹیوں کو چیئرمین شپ کے حصول میں بھی منہ کی کھانا پڑی، افغان امور کا نگراں بننے کی کوشش بھی ناکامی سے دوچار۔ روزمرہ استعمال کی چیزیں عام طبقے کی پہنچ سے دور، خود ساختہ مہنگائی کا جن پھر بے قابو ہو گیا۔ مارکیٹوں میں سبزیاں سرکاری نرخوں سے 50% مہنگی، 70 روپے کلو والے ٹماٹر 100 روپے فی کلو اور لہسن 210 کے بجائے 250 روپے میں فروخت، برائلر بھی منمانے ریٹس پر بکنے لگا۔ PSL 6 میں نئے ستارے جگمگانے کو تیار، پلیئرز کی ڈرافٹنگ 1 گھنٹے بعد لاہور میں ہوگی۔ 20 ملکوں کے 400 کھلاڑی فہرست کا حصہ، کرس گیل، کرس لین، ڈیوڈ ملان، راشد خان، محمد نبی شامل، معین علی، بینٹن، بپارا، کرس جارڈن بھی دستیاب۔ PSL میلہ 20 فروری سے کراچی اور لاہور میں سجے گا۔ پارٹنرز ہوں گے ان کے پاس، 2 فائر انجنز ہم پارک کریں گے، اس میں سیلانی ویلفیئر ٹرسٹ اور چھیپا ویلفیئر ٹرسٹ بھی اس میں ہمارے ساتھ پارٹنرشپ میں شامل ہے، اور یہ 2 فائر انجنز سب کے پاس پارک ہوں گے۔ ان کی جو کفالت ہے یا ان کی جو دیکھ بھال ہے اس کی ذمہ داری وفاقی حکومت کی ہے۔ 3 سال ہمارا کانٹریکٹ ہے سپلائر کے ساتھ جو اس کی مینٹیننس کا ذمہ دار ہے، لیکن اس کو اوورسی جو ہے وہ یہ ادارے کریں گے اور یہ یقینی بنائیں گے کہ ان میں پانی کی دستیابی، ان کی فوری ایگزیکیوشن، ان کی دیکھ بھال، اور جو واٹر باؤزر ہم نے منگائے ہیں یہ ان کی بیک اپ کے لیے ہوں گے کہ اگر خدا نخواستہ کہیں پہ پانی ختم ہو جاتا ہے تو یہ واٹر باؤزر جو 18,000 لیٹر کے جدید ترین واٹر باؤزرز ہیں، ان کے اندر بھی پریشر پمپس لگے ہوئے ہیں۔ یہ واٹر باؤزر خود بھی ایک کردار ادا کر سکتے ہیں ایمرجنسی میں فائر ٹینڈر کا۔ تو یہ وزیر اعظم کی طرف سے کراچی کے لیے ایک بہت بڑا تحفہ ہے جس کی بڑی شدید ضرورت تھی، وہ یہاں پر پہنچ چکے ہیں۔ آپ کوالٹی اس کی دیکھ سکتے ہیں، اس کوالٹی کے فائر انجنز کبھی بھی نہیں آئے، یہ پہلی دفعہ جدید ترین فائر انجنز منگائے گئے ہیں۔ میں ایک چیز اور یہاں پہ کہتا چلوں کہ یہ اب جب یہاں سے کسٹم سے کلیئرنس ان کی ہو جائے گی تو ہماری خواہش ہے وزیر اعظم عمران خان صاحب خود کراچی آ کر یہ تمام سٹیک ہولڈرز کے حوالے کریں گے۔ فائر ڈپارٹمنٹ اس کا ذمہ دار ہوگا، KMC اس کی مالکی کرے گی، اور یہ SIDCL یعنی سندھ انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ لمیٹڈ کا یہ بہت بڑا تحفہ کراچی کے لیے یہاں پر آ گیا ہے۔ ہم نے SIDCL میں جو ہمارے دوست ہیں سارے شامل، ہمارے جو CEO ہیں خاقان مرتضیٰ صاحب، بلال، سب نے اس کے پر بڑی زبردست محنت کی ہے۔ میں اپنے تمام پارلیمنٹیرینز کا بھی مشکور ہوں جو آج یہاں پر ہمارے ساتھ کھڑے ہیں، اور یہ لوگ بھی اس کی دیکھ بھال میں، اس کی ایگزیکیوشن میں، اس کو چلانے میں، اس کی روزمرہ کی پرفارمنس کے اوپر اپنی رپورٹس وزیر اعظم کو ضرور ارسال کریں گے۔ میں آپ سب کا شکر گزار ہوں۔ میں چاہتا ہوں اسد بھائی اور امین بھائی اگر کوئی 1-2 لفظ کہنا چاہیں تو۔ بہت شکریہ۔ کراچی کے عوام کو زبردست مبارک کہ وفاقی حکومت کا کیا ہوا وعدہ آج پورا ہونے جا رہا ہے۔